बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलहू। जुमे की मजलिस हम लोग ने दुरूद शरीफ के लिए मखसूस की है और जुमे की अब असर की नमाज़ों का वक़्त हो रहा है। जुमे की रात और जुमे के दिन दुरूद शरीफ के लिए हमारे बुज़ुर्गों ने उसको बहुत अहमियत दी है, तो उसी की रिवायत को हम आज आगे बढ़ाते हैं। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलातु अलैहि नूरुन अला सिरात व मन सल्ला अलैहि यौमुल जुमा समानीन मरा गुफ़िरत लहू ज़ुनूबु समानीन आमा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद नकल करते कि मुझ पर दरूद पढ़ना पुलिस रात पर गुज़रने के वक़्त नूर है, और जो शख्स जुमे के दिन 80 मरतबा दरूद मुझ पर भेजे उसके 80 साल के गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। अल्लामा सखावी ने कौल बदी में इस हदीस को मुतअद्दिद रिवायात से जिन पर ज़ौफ़ का हुक्म लगाया है नकल किया, और साहब तहाफ़ ने भी शरह अहया में इसी हदीस को मुख्तलिफ़ तुर्क से नकल किया है। मुहद्दिसीन का कहना है कि ज़ईफ़ रिवायात बिलखुसूस जबकि वो मुतअद्दिद तुर्क से नकल की जाएँ फ़ज़ाइल में मोतबर होती हैं। ग़ालिबन इसी वजह से जामे सग़ीर में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने की इस रिवायत पर हसन की अलामत लगाई है कि वो ज़ौफ़ से निकल जाती है और हसन में आ जाती है हदीस की। हत्ता कि मैंने अर्ज़ किया ना कि पहला सबक जो हमें असूल हदीस में हमारे हज़रत मुफ्ती अज़ीज़ुर रहमान साहब नवरुल्लाह मरकज़ू जो हमारे उगी के थे और सारी उम्र उन्होंने बड़ी ज़ोहद में यहाँ पे गुजारी। ईशा के बाद तालिब इल्म का एक हल्का जो जामिया से भी होता था और दूसरे भी जो इल्म की प्यास लेके उनके पास जाते थे, तो पहला जो सबक दिया था कि हदीस का वो किताब भी है 50 किस्म की ज़ईफ़ रिवायात किस्में हैं, जिसमें ये है कि अगर वो कई ज़रियों से वो रिवायत नक़ल की गई हो तो वो फिर हसन में आ जाती है। ये उसूल हदीस के अपने किताबें हैं और अपनी शख्सियात हैं और मुहद्दिसीन हैं, और उसूल फ़िक़ह के अपने हैं। फ़िक़ह सुन्नत का तयन फरमाता है कि कैसे, और उसमें रिवायात को बहुत गहराई से देखा जाता है। अहकाम के दर्जे फ़ज़ाइल में जैसे हज़रत फरमाते हैं कि फ़ज़ाइल में मोतबर होती है। इसकी ग़ालिबन इस वजह से जामे सग़ीर में अबू हुरैरा की इस रिवायत पर हसन की अलामत लगाई है। मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह शरह शिफा में जामे सग़ीर के हवाले से बरिवायत तिबरानी और दारक़ुतनी इस हदीस को नकल किया है। अल्लामा सखावी रहमतुल्लाह कहते हैं कि ये हदीस हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत से भी नकल की जाती है, और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की एक हदीस में ये नकल किया गया है। ये जो मुख्तलिफ़ तुर्क बता रहे हैं तो उनके हज़रत शरह फरमान है कि हज़रत अनस भी हैं, उन्होंने भी नकल की है, हज़रत अबू हुरैरा ने भी की है कि जो शख्स जुमा के दिन असर की नमाज के बाद अपनी जगह से उठने से पहले 80 मरतबा दरूद पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि मुहम्मद नबील उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा, ये 80 दफ़ा, हत्ता कि मग़रिब तक भी जब भी उसको मौका मिले तो पढ़ता रहे, उसके 80 साल के गुनाह माफ़ होंगे और 80 साल की इबादत का सवाब उसके लिए लिखा जाएगा। दारक़ुतनी की एक रिवायत में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद नकल किया गया है कि जो शख्स जुमे के दिन मुझ पर 80 मरतबा दरूद शरीफ पढ़े उसके 80 साल के गुनाह माफ़ किए जाएंगे। किसी ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह दरूद किस तरह पढ़ा जाए? हजूर ने इरशाद फरमाया अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व नबीक व रसूलिक नबील उम्मी
اور یہ پڑھ کر ایک انگلی بند کر لے۔ انگلی بند کرنے کا مطلب یہ ہے کہ انگلیوں پر شمار کیا جائے۔ اس پہ ہم لوگ نے عقد الانامل کا پورا باب اپنی کتاب جو ہم لوگوں کو توفیق ملی راحت القلوب میں، کیونکہ یہ عقد الانامل کا جو عمل حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا تھا اس سے تقریباً 10,000 تک آدمی گن سکتا ہے۔ یہاں تو لوگ کہتے ہیں کہ انگلیوں کے گنے، لیکن اس سے پوچھ طریقہ تو طریقہ نہیں جانتے۔ تو عقد الانامل باقاعدہ سکھایا گیا امہات المومنین کو، صحابہ کو، جیسے کہ حضرت فرماتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انگلیوں پر گننے کی ترغیب وارد ہوئی ہے۔ اچھا، اس سے یہ نہیں ہے کہ تسبیح والا منع ہے، ممنوع ہے، جس طرح بھی ہو شمار کیا جا سکتے، اس کی اجازت ہے۔ اور تسبیح اور گٹھلیوں پہ اور کنکروں پہ 12,000 حضرت ابو ہریرہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوتی تھی تھیلی میں۔ تو یہ صحابیات سے، امہات المومنین سے، یہ سارے ثابت ہے، جس طرح بھی کاؤنٹی کرے یہ جائز ہے۔ لیکن عقد الانامل کو باقاعدہ پھر سیکھنا چاہیے اور اس کو سکھانا چاہیے۔ انگلی پر شمار کیے جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انگلی پر گننے کی ترغیب وارد ہوئی اور ارشاد ہوا کہ انگلیوں پر گنا کرو، اس لیے کہ قیامت میں ان کو گویائی دی جائے گی۔ وہ بولنے کے اللہ پاک نے سارے اعضاء گواہی دیں گے، تو اس طرح انگلیاں بھی گواہی دیں گے اور ان سے پوچھا جائے گا۔ جیسے کہ فضائل ذکر کی حدیث میں یہ مضمون تفصیل سے ذکر کیا جا چکا ہے۔ ہم لوگ اپنے ہاتھوں سے سینکڑوں گناہ کرتے ہیں، جب قیامت کے دن پیشی کے وقت میں ہاتھ اور انگلیاں وہ ہزاروں گناہ گنوائیں جو ان سے زندگی میں کیے گئے ہیں، تو ان کے ساتھ کچھ نیکیاں بھی گنوائیں جو ان سے کی گئی ہیں یا اس سے گنی گئی ہیں۔ دارقطنی کی اس روایت کو حافظ عراقی نے حسن بتلایا، جس طرح میں بتایا نا کہ بہت کئی صحابہ سے اگر وہ روایت نقل ہو جائے تو ذوف سے نکل کے حسن کے درجے میں آ جاتی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد نقل کیا گیا ہے کہ جو شخص جمعہ کے دن 100 مرتبہ درود شریف پڑھے، اس کے ساتھ قیامت کے دن ایک ایسی روشنی آئے گی کہ اگر اس روشنی کو سارے مخلوق پر تقسیم کیا جائے تو سب کو کافی ہو جائے۔ حضرت سہیل بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے نقل کیا گیا کہ جو شخص جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد اللہم صلی اللہ محمد نبی الامی والا اہلِ وسلم 80 مرتبہ پڑھے، اس کے 80 سال کے گناہ معاف ہوں۔ علامہ سخاوی نے ایک دوسری جگہ حضرت انس صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد نقل کیا ہے کہ جو شخص مجھ پر ایک دفعہ درود بھیجے اور وہ قبول ہو جائے تو اس کے 80 سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ حضرت تھانوی نور المرقد نے زاد السعید میں بحوالہ در مختار اصبہانی سے بھی حضرت انس رضی اللہ عنہ کی اس حدیث کو نقل فرمایا ہے، اور حضرت نے وہ روایت بھی جو درود کی ہے اس میں نقل کی ہے جو زاد السعید، اور زاد السعید پھر آگے جو بنا زاد السعید کے بھی حضرت پہ ایک خاص کمال تھا، خاص موقع سے اپنے بیان کو نام دیتے۔ ایک سعید نام کے بزرگ تھے، ان کے گھر پہ یہ واز ہوا تھا تو اس کا نام انہوں نے زاد السعید رکھ دیا۔ واقعتاً یہ سعادت مندی کا توشہ ہے اور درود شریف کا۔ اسی طرح نشر طیب حضرت کی مارکۃ الآراء کتاب ہے جو سیرت کے اوپر ہے، خوشبو کو پھیلانا، تو درود شریف کو پھیلانا یہ خوشبو ہے، اور زاد السعید والی درود بھی بہت شان والی ہے۔ علامہ شامی نے اس میں طویل بحث کی ہے کہ درود شریف میں بھی مقبول اور غیر مقبول ہوتے ہیں یا نہیں۔ شیخ سلیمان دارانی سے نقل کیا گیا کہ ساری باتوں میں مقبول و مردود ہونے کے احتمال ہے، لیکن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر تو درود قبول ہی ہوتے ہیں، اور بھی
بعض صوفیاء سے یہی نقل کیا گیا، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم وصلی اللہ سید الکائنات و اکرم مخلوقات